पटवारी को अपने घर पर बुला लिया, पुलिस वाले को अपने घर पर बुला लिया, और अगर मुमकिन हो, अगर उसको ख़तरा हो तो सहाफ़ी को भी अपने घर पर बुला लिया। डिप्टी कमिश्नर ज़िले के अंदर बैठा है, पूछा ये जाए, सोचना ये है कि उस डिप्टी कमिश्नर के पास कीमती गाड़ी है, उस डिप्टी कमिश्नर के पास सरकारी रिहाइश है, उस डिप्टी कमिश्नर का आम आदमी को फ़ायदा क्या है। मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं किसी पटवारी के साथ बैठ के, किसी पुलिस वाले के साथ बैठ के, किसी पैसे वाले के घर जो है वो दावते उड़ाऊँ। ये मेरा ज़मीर इस चीज़ को गवारा नहीं करता। अरबाब इख्तियार हैं, जो वज़ीर आज़म हैं, जो सदर हैं, जो अब किस प्लेटफार्म पे बंदा अपील करे, सोचने वाली बात है। तो यहाँ तो पूरे का पूरा एक निज़ाम करप्ट है। अक्सर जब मैं रात को सोने से पहले अपना व्हाट्सअप देखता हूँ तो अब बहुत सारी बातों पे सोचने पर मजबूर हो जाता हूँ। बहुत सारे सवालात जो है वो मेरे जहन में उठते हैं, और जो सबसे ज़्यादा जिस बात पे मैं सोचता हूँ वो ये कि आम आदमी जो है हमारे मुआशरे के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर, वो इस कदर बदएतमाद क्यों है। आम आदमी की अगर हम बात सुने, अगर उसको हम बोलने का मौका दें, तो आम आदमी को एतबार नहीं है। इस निज़ाम के ऊपर आम आदमी को एतबार नहीं है, इस सिस्टम के ऊपर और इस सिस्टम के अंदर जुड़े हर शख्स के ऊपर, हर किरदार के ऊपर आम आदमी का एतबार नहीं है। आम आदमी का ये एतबार किसने खोया, कैसे खोया, बहुत सारे सवालात हैं, और बहुत सारे इनके जवाबात में सोचते सोचते बाज़ औक़ात जो है वो थक जाता हूँ। लेकिन हमारे यहाँ जो आम आदमी का वास्ता है वो अमूमन जो है वो महकमा माल के साथ पड़ता है या पुलिस के साथ पड़ता है। आम आदमी जो मुतासर है वो ज़्यादा से ज़्यादा पटवारी से मुतासर है या पुलिस वाले से मुतासर है। अब इन सारी चीज़ों को हमारे मुआशरे के अंदर सिर्फ पटवारी मसला नहीं है, हमारे मुआशरे के अंदर थाना कल्चर या पुलिस वाला मसला नहीं है, बल्कि हमारा मुआशरा जो है वो मसाइल की आमाजगाह है। इन तमाम मसाइल को हमने कैसे हल करना है। लेकिन इस वक्त मैं सिर्फ आम आदमी का जो सबसे बड़ा मसला है उसके ऊपर बात करूँगा, और वो है महकमा माल, वो है पटवारी और वो है पुलिस। अमूमन यह होता है कि हमारे यहाँ दो पार्टीज़ का जब आपस में झगड़ा होता है, दो पार्टीज़ में यकीनन एक पार्टी तगड़ी होती है, दूसरी थोड़ी कमज़ोर होती है। अगर दोनों पार्टीज़ जब हम पल लाएँ तो वह अलग बात। अगर दोनों पार्टीज़ में एक आदमी गरीब है, दूसरा आदमी बहुत अमीर है, तो हमारे मुआशरे में जो अमीर आदमी है, देखें वो कैसे समझता है ऐसे लोगों की नब्ज़ को कैसे जानता है। वो जो बंदा दोनों पार्टीज़ के झगड़े में, जो पार्टी तगड़ी होती है, जो बंदा तगड़ा होता है, वो करता क्या है, वो ये करता है कि वो महकमा माल के मुलाजिम को अपने घर पर बुला लिया, पटवारी को अपने घर पर बुला लिया, पुलिस वाले को अपने घर पर बुला लिया, और अगर मुमकिन हो, अगर उसको ख़तरा हो तो सहाफ़ी को भी अपने घर पर बुला लिया। बेहतरीन किस्म की उनकी दावत की, उसी खाने के टेबल के ऊपर जो है वो अपने मसाइल उनके सामने रखे, और फिर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है वो उनको बताया कि आपने ये करना है, आपने ये फ़ैसला देना है, आपने ऐसे ऐसे मुझे जो है मदद करनी है मेरी, और अगर कहीं कोई गड़बड़ हो तो साथ पैसे भी दे दिए। तो ये निज़ाम कैसे बदलेगा। अब उसके मुकाबले में जो कमज़ोर पार्टी होती है, जो गरीब शख्स होता है, वो बेचारा कभी पटवारी के पास, कभी तहसीलदार के पास, कभी असिस्टेंट कमिश्नर के पास, कभी डिप्टी कमिश्नर के पास, कभी थाने में चक्कर लगाना बार बार, और फिर जब कहीं से कोई इंसाफ नहीं मिलता तो आखिर में वो सहाफ़ी के पास आता है। और आगे से बाज़ वक़्त ये होता है कि सहाफ़ी भी जब उसका काम अच्छे तरीके से नहीं करता, चूँकि सहाफ़ी को भी जो है वो दिलचस्पी नहीं होती, चूँकि उसको पता होता है कि ये शख्स जेब से खाली है, तो ये मसाइल कैसे हल होंगे। अब जिस शख्स के पास पैसे हैं वो पैसे के ज़ोर पर ये सारा कुछ करता है, तो इसका मतलब है कि उस पैसे वाले शख्स को पता है कि मेरे पास पैसे हैं और मैं अपने पैसे के ज़ोर पर ये सारे काम करवा लूँगा। इसका मतलब ये कि हमारे यहाँ जो कानून नाम की कोई चीज़ नहीं है, हमारे यहाँ कानून की बालादस्ती नहीं है। जो मुलाजमीन आम आवाम के टैक्सों से तनख्वाहें लेते हैं वो करते क्या हैं, वो डिलीवर क्या करते हैं, आम आदमी को फ़ायदा क्या देते हैं। अब एक आम आदमी है, उसको फ़ायदा क्या है। अब डिप्टी कमिश्नर ज़िले के अंदर बैठा है, पूछा ये जाए, सोचना ये है कि उस डिप्टी कमिश्नर के पास कीमती गाड़ी है, उस डिप्टी कमिश्नर के पास सरकारी रिहाइश है, उस डिप्टी कमिश्नर का आम आदमी को फ़ायदा क्या है। अब थाना एक शहर के अंदर है, एक हदूद के अंदर है, उस थाने के जो मुलाजमीन हैं, जो आवाम के टैक्सों से तनख्वाहें लेते हैं, उस थाने के अंदर जो मुलाजमीन हैं, उन मुलाजमीन का आम आदमी को फ़ायदा क्या है। अब जितना भी ये जो सिस्टम है, ये जो निज़ाम है, इस निज़ाम का आम आदमी को फ़ायदा क्या है। आम आदमी को कोई फ़ायदा नहीं है। यही वजह है कि आम आदमी मायूस हो चुका है। आम आदमी एक लिहाज से गहरी खाई में जाकर गिर चुका है, क्योंकि जब उसको कहीं से कोई अच्छी खबर नहीं मिलती, उसको कहीं से
کوئی پازیٹیو چیز دیکھنے کو نہیں ملتی تو وہ پھر اس نے مایوس ہی ہونا اور کرنا کیا ہے، زیادہ سے زیادہ اس نے کیا کرنا ہے، بغاوت کرنی ہے۔ جب وہ عام آدمی بغاوت کرے گا تو وہ کیا کر لے گا، زیادہ سے زیادہ وہ اپنی ذات کو نقصان پہنچائے گا، خودکشی کر لے گا، اپنے بیوی بچوں کو مار دے گا۔ یہ اس کا ایک آخری ہتھیار ہوتا ہے اور اس کے پاس کرنے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کرپٹ نظام کی جو بنیاد ہے وہ کس نے رکھی ہے، اس کرپٹ نظام کا جو بانی ہے وہ کون ہے، اس کرپٹ نظام کا جو خاتمہ ہے وہ کیسے ممکن ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے، میں دعوت کی بات کر رہا تھا، کہیں ہم رپورٹنگ کے لیے جاتے ہیں، ایشوز ہوتے ہیں لوگوں کے، تو کسی امیر شخص نے جو ہے وہ ہمیں بلا لیا، وہاں پر اس نے پٹواری کو بھی بلایا ہوتا ہے، وہاں پر اس نے پولیس والے کو بھی بلایا ہوتا ہے، پھر کھانے کے ٹیبل پر رنگ رنگ کے کھانے ہوتے ہیں۔ پھر جب ایسے ماحول کو میں ذاتی طور پر جب دیکھتا ہوں تو چونکہ ایسا ماحول مجھے بہت گھٹیا لگتا ہے، ایسا ماحول مجھے بہت غلیظ اور گندا لگتا ہے، اس لیے ایسے ماحول کو دیکھ کر میں ہمیشہ بھاگ جاتا ہوں۔ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں کسی پٹواری کے ساتھ بیٹھ کے، کسی پولیس والے کے ساتھ بیٹھ کے، کسی پیسے والے کے گھر جو ہے وہ دعوتیں اڑاؤں، یہ میرا ضمیر اس چیز کو گوارا نہیں کرتا۔ لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سرکاری ملازم کا کیا کام ہے کہ وہ لوگوں کے گھروں میں جا کر دعوتیں اڑائیں۔ سرکاری ملازم اگر اس کا گزارا، مثال کے طور پر پٹواری کی بات کر لیتے ہیں، اگر کسی پٹواری کا گزارا اس کی تنخواہ پر نہیں ہو سکتا تو وہ نوکری چھوڑ دے، وہ کاروبار کریں۔ بے شمار اللہ پاک لوگ کاروبار کرتے ہیں اور پیسوں میں کھیلتے ہیں۔ اب سرکاری ملازم کا کیا کام بنتا ہے کہ لوگوں کے گھروں میں جا کر وہ پیسے ان سے لے اور پھر وہاں پر وہ رنگ رنگ کے کھانے کھائیں، اور جو دوسری طرف جو غریب آدمی ہے وہ بیچارہ ان کا منہ دیکھتا رہ جاتا ہے، نہ اس کی کہیں کوئی سنوائی ہوتی ہے، نہ اس کی کوئی بات سننے والا ہوتا ہے، نہ اس کو کہیں کسی پلیٹ فارم پر انصاف ملتا ہے۔ تو میں یہاں پر جو ارباب اختیار ہیں، جو وزیر اعظم ہیں، جو صدر ہیں، جو اب کس پلیٹ فارم پہ بندہ اپیل کرے، سوچنے والی بات ہے۔ تو یہاں تو پورے کا پورا ایک نظام کرپٹ ہے۔ اب جو لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں ان کا ذرا کردار دیکھیں ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے۔ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہوتے ہیں، چاہے وہ وزراء ہیں یا ممبران ہیں، ان کا کردار کیا ہوتا ہے، یہ والی سکیم، وہ والی سکیم، یہ والی سکیم، وہ والی سکیم، اس کو دینی ہے، اس سے لینی ہے، اس کا تبادلہ کروانا ہے، اس کی نوکری، اس کو یہاں سے اٹھانا ہے، اس کو وہاں بھیجنا ہے۔ یہ کس کا کام ہے؟ یہ ممبر اسمبلی کا کام ہے۔ یہ کس کا کام ہے؟ یہ ایک وزیر کا کام ہے۔ یہ حالت ہے ہمارے لوگ جو الیکٹ ہو کے ہمارے ووٹوں سے اسمبلیوں میں جاتے ہیں، ان کا کام دیکھیں ذرا، ان کی سوچ دیکھیں ذرا، ان کا کردار دیکھیں ذرا۔ اپنے گھر سے شروع کریں گے پہلے، پھر اپنی برادری سے شروع کریں گے، پھر اپنے رشتہ داروں تک جائیں گے، پھر اپنے دوستوں تک جائیں گے۔ اگر کہیں کو کسی غریب کی باری آئے گی تو اس کو وہ نوازیں گے، ورنہ غریب گیا۔ سمپل سی بات ہے، جب اسمبلی ممبران سنجیدہ ہوں گے، جب اسمبلی ممبران باشعور ہوں گے، جب اسمبلی ممبران بڑے ویژن والے ہوں گے، وہ اسمبلی میں بیٹھ کے ساری چیزیں طے کر دیں۔ بھائی اگر سرکاری نوکری کا مسئلہ ہے تو وہ میرٹ پہ دی جائیں گی تاکہ لوگ آپ کے گھروں تک آئیں نا، لوگوں کو آپ کے پیچھے چلنے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ جب ہمارا جمہوری نظام ٹھیک ہوگا، جب ہماری پارلیمنٹ ٹھیک ہوگی تو یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ممبران اسمبلی کا کام ہے کہ وہ اسمبلی میں بیٹھ کر اس بات کو ڈسکس کریں کہ ایک ڈپٹی کمشنر ضلع کے اندر بوجھ ہے یا عوام کو ریلیف دے رہا ہے، ایک تھانہ حدود کے اندر، حلقے کے اندر بوجھ ہے یا اس کا عوام کو فائدہ پہنچ رہا ہے، ایک سیکرٹری جس کو اتنی زیادہ سہولیات دی ہوئی ہیں، کیا وہ ریاست کے اوپر بوجھ ہے یا اس کا فائدہ ریاست کی عوام کو مل رہا ہے۔ جب ایسی باتیں ڈسکس ہوں گی تو اس کے اوپر قانون سازی ہوگی، اس کے اوپر ایک لائحہ عمل بنے گا۔ جب اس کے اوپر لائحہ عمل بنے گا تو پھر عام آدمی کو ہو سکتا ہے فائدہ پہنچے۔ جب عام آدمی کے بارے میں آپ سوچیں گے، جب عام آدمی کے بارے میں آپ قانون سازی کریں گے تو تب جا کر کہیں نہ کہیں نظام بدلے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ جب تک سنجیدہ لوگ اسمبلی میں نہیں جاتے، جب تک باشعور لوگ اسمبلی میں نہیں جاتے، جب تک پڑھے لکھے باکردار لوگ اسمبلی میں نہیں جاتے، تب تک یہ کرپٹ نظام ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ تب تک جو ہے وہ پٹواری لوگوں کے گھروں میں جا کر کھانے کھاتے رہیں گے اور ایسی محفلیں اڑاتے رہیں گے، غریب جو ہے وہ در بدر ہوتا رہے گا، غریب کو کہیں انصاف ملنے والا نہیں ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس جمہوری نظام کے اندر پارلیمنٹ کو مضبوط کیا جائے اور پارلیمنٹ کے اندر جو ایشوز ہیں ان پر بحث کی جائے، ان کو ڈسکس کیا جائے اور ان کے اوپر قانون سازی کی جائے تاکہ عام آدمی کو ریلیف مل سکے۔